बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। और इस प्रोग्राम शुरू करने से पहले मेरी तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और अल्लाह के हुक्म से और आप तमाम दोस्तों के ताउन से हम अपने टारगेट के बहुत करीब पहुंच चुके हैं। आज की इस नशिस्त में 4 खबरों पर तफसील से हम बात करेंगे। पहली खबर, शहबाज शरीफ का दौरा अमरीका और हमारी कर्ज लेने की आदत आखिर कब जाएगी, इसकी तफसील मैं आपके सामने रखूंगा। शहबाज शरीफ साहब ने क्यों कहा कि कर्ज लेना हमारी मजबूरी है, पाकिस्तान कर्ज की इस लानत से कब निजात हासिल करेगा, इसकी तफसील मैं आपके सामने रखूंगा। और फिर पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट, पाकिस्तान की पार्लियामेंट, चीफ जस्टिस जो आइन शिकन है, एक आइनी सीट पर बैठा है, और फिर चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो अपने आप को आइनी इदारा होने का दावा करता है लेकिन सबसे बड़ा सहूलतकार और आइन शिकन सिकंदर सुल्तान राजा साहब। इनके लिए ये आइनी पैकेज क्यों जरूरी है और हुकूमत किस किस्म की तैयारी कर रही है और अक्टूबर के पहले हफ्ते में क्या होने जा रहा है, इसका हाल अहवाल भी आपके सामने रखेंगे। और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किस किस्म की तैयारी कर रही है, क्या जलसे जुलूसों से, एहतजाज से हुकूमत आइनी पैकेज को रोक देगी, और आइनी पैकेज लाने से पहले पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट क्या जलसे जुलूस की इजाजत देगी तहरीक इंसाफ को, क्योंकि 2 जलसों का ऐलान किया गया। इसके अंदर क्या कैच है ये भी हम आपको बताएंगे आज के इस प्रोग्राम में। लेकिन व्यूअर्स, सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं, अब से कुछ ही देर पहले एक खबर आई जिसमें शहबाज शरीफ साहब टेलीविजन स्क्रीन के ऊपर नमूदार होते हैं और पाकिस्तान के टेलीविजन ने इसे बाकायदा हाईलाइट किया। शहबाज शरीफ साहब एक फोकस ग्रुप के अंदर मौजूद थे और वहां पर उन्होंने गुफ्तगू करते हुए क्या कहा। वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान को दहशतगर्दी के खिलाफ जंग की वजह से 150 अरब डॉलर का नुकसान हुआ, और फिर उन्होंने ये भी कहा कि तमाम मामलात में पाकिस्तान का कोई कसूर या जिम्मेदारी नहीं है, और पाकिस्तान दहशतगर्दी के खिलाफ जंग लड़ रहा है। 9/11 के बाद जो हमारे हालात हुए, हम कर्ज की अदायगी के लिए मुआशी मदद मांगने पर मजबूर हैं। और ये कौन कह रहा है? ये हमारे मुल्क का सरबराह। ये एक सवालिया निशान है और इसको मैं डेथ ट्रैप करार देता हूं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब की तरफ से ये स्टेटमेंट जारी की गई। वो ये भी कहते हैं कि जिसमें तरक्की पजीर मुआशरे की मदद नहीं हो रही, हमें इस जंग के अंदर किसने धकेला? आज कोई सवाल करे ना जनरल परवेज मुशर्रफ से और उनकी बाकियात से, खैर वो तो अब दुनिया में नहीं है, कि वो क्या हालात थे कि पाकिस्तान 9/11 के बाद दहशतगर्दी की जो जंग हम पर मुसल्लत की गई, हम उसमें पार्टनर बन गए, और पार्टनर इन क्राइम बनने के बाद हमें डॉलर्स की शक्ल में पैसे तो दिए गए, लेकिन व्यूअर्स, पैसे जो उधार के हों, पैसे जो खैरात के हों, उस पर कौमें नहीं खड़ी होती, आपके प्राइवेट विला ही बनते हैं। और पाकिस्तान के अंदर हुकूमतों ने डॉलर्स जो हासिल किए दहशतगर्दी के नाम पर, वो कहाँ गए, किन हालात में खर्च किए गए, किस पर खर्च हुए, इसका कहीं पर कोई ऑडिट मौजूद नहीं है। पाकिस्तान का सरबराह कोई भी हो, वो 9/11 की बात करता है, वो दहशतगर्दी की बात करता है, लेकिन कोई इससे निकलने की बात नहीं करता। एक लीडर आया, उसने कहा कि एब्सोल्युटली नॉट, हम आपको अपने अड्डे नहीं देंगे। माजी के अंदर जो कुछ होता रहा, जंग किसी चीज का हल नहीं होता। ये अमेरिका को 30 बरस के बाद समझ में आई बात, और उसे अफगानिस्तान से जाना पड़ा कि ये सरजमीन कभी सर नहीं हो सकती, इस पर कब्जा जरूर हो सकता है, लेकिन जो असल मालिक हैं जब वो आएंगे तो वो कब्जा छुड़वा लेंगे। अमेरिका चला गया, आप उस जंग में अमेरिका का साथ देते हैं, बदले में आपको डॉलर मिलते हैं। आपने अपनी इकोनॉमी को रन करना शुरू कर दिया, लेकिन कौमें इस तरह खड़ी नहीं होती, इस तरह किराए के कातिल खड़े होते हैं। और हमने किसी और की जंग को पाकिस्तान की आवाम पर मुसल्लत किया। आज पाकिस्तान की आवाम के ऊपर ये जंग आज भी मुसल्लत है, जिसकी कीमत मौशी अदम इस्तेहकाम की शक्ल में पाकिस्तान की आवाम जो पे कर रही है। हमारे जो बिजली के बिल है ना, अगर इसकी रूट कॉज देखी जाए तो कभी किसी ने ये नहीं सोचा कि मुल्क के अंदर तरक्की का जो पहिया है उसे कैसे चलाना है। इंडस्ट्री खड़ी करो, लोगों को यहां पे एम्पावर करो, इक्विप करो, ब्रेन ड्रेन को रोका जाए, लोकल इंडस्ट्री को, छोटी इंडस्ट्री को प्रमोट किया जाए, तो हम दुनिया की एक बड़ी मुआशी ताकत बन सकते हैं। लेकिन यहां पर जो भी आता है, IMF से जाकर पहला काम यह किया जाता है कि कर्ज हासिल किया जाए, और कर्ज हासिल करने के बाद आप अपनी 5 साल की म्याद को पूरा करते हैं और कोशिशों में लग जाते हैं कि किसी तरह अगली बारी भी आपको मिल जाए। यही हकीकत है पाकिस्तान की। हमारे मुल्क का जो सरबराह है, उसे चाहिए ये था कि वो दुनिया के सामने जाकर कहता कि हम अब खैरात
ना लेंगे और ना ही इसका तकाजा करेंगे। हम पाकिस्तान की आवाम को उसके पांव पर खड़ा करना चाहते हैं। अब ये दहशतगर्दी की जंग जो हम पर बार बार मुसल्लत की जाती है, अब हम आपकी इस जंग का हिस्सा नहीं बनेंगे, बल्कि हम आज़ाद फैसले करेंगे। आप अपनी जंग लड़ें, हम आपकी जंग नहीं लड़ेंगे। हमने बहुत कीमत अदा कर दी और आज हमारी एक नस्ल पर ये कीमत और ये कर्ज नहीं है, बल्कि कई नस्लें, आने वाली कई नस्लें व्यूअर्स इस कीमत को जो है वो अदा करेंगी। जिन डॉलर्स के लिए हमने ड्रोन हमले किए और जिस चीज़ का हिस्सा बने, आज पाकिस्तान का बच्चा बच्चा इसकी कीमत अदा कर रहा है। और कर्ज लेना किसी मसले का हल नहीं है। जिस तरह से दुनिया के सामने हम अपने आप को, अपने हालात को प्रेजेंट करते हैं, बहुत ही अच्छा होता कि खुद मुख्तारी की बात की जाती। इकोनॉमिक स्टेबिलिटी जो इंडस्ट्री है बनाकर और पाकिस्तान के टैलेंट पर इन्हिसार करके हमारा सरबरा जो है इस तरह बातें कर रहे, लेकिन आज भी कशकोल टूट नहीं रहा, बल्कि इसके साइज को बड़ा किया जा रहा है। व्यूअर्स, पाकिस्तान के अंदर आईनी पैकेज अब एक वाहिद हल रह गया है। पार्लियामेंट, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट और इसके साथ साथ दो एम्पायर्स और, जिसमें काजी फायज ईसा साहब जो सहूलतकार जज हैं और सहूलतकारी कर रहे हैं अपनी एक्सटेंशन और कुछ और लोगों की एक्सटेंशन के लिए, और इसके साथ साथ जो सिकंदर सुल्तान राजा हैं जो अपने आप को आईनी इदारे का सरबरा कहते हैं, सबसे बड़े आइन शिकन है। अब इनको तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए आईनी पैकेज इनके सामने एक आखिरी रास्ता है। पाकिस्तान के अंदर हुकूमत की अब कोशिश क्या होगी इस आईनी पैकेज को सिक्योर करने के लिए। व्यूअर्स, खबर ये लॉन्च करवाई गई और अगर आप पाकिस्तान की हुकूमत के हलकों में बात करें तो आपको ये बताएंगे, और बैरिस्टर अकील ने इसकी निशानदही भी की, कि अक्टूबर के पहले हफ्ते में एक तो फजल रहमान साहब भी मान जाएंगे और हमारे पास नंबर्स भी पूरे हो जाएंगे। हुकूमत के पास 3 ऑप्शंस हैं इस आईनी पैकेज को सिक्योर करने के लिए। एक तो रास्ता सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान से होकर जाता है 63A की शक्ल में, और फिर इसके साथ साथ जब 63A पर हुकूमत के हक में फैसला आ जाएगा और फ्लोर क्रॉसिंग का रास्ता हमवार कर दिया जाएगा, तो ये आईनी पैकेज को सिक्योर करने में हुकूमत को किसी किस्म की मुश्किल का सामना नहीं होगा। फिर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान मखसूस नशिस्तों का फैसला कर देता है। जो स्पीकर कौमी असम्बली है याद सादिक साहब के ख़त के बाद, तो ऑब्वियसली ये दूसरा रास्ता होगा। और फिर भी इसके साथ साथ ये भी देखना होगा कि जो नंबर्स हैं, जब फ्लोर क्रॉसिंग पाकिस्तान के अंदर लीगल हो जाएगी और लोग किसी और के नाम पर वोट हासिल करके किसी और को वोट देंगे, इसे जायज़ करार दे दिया जाएगा एक नाजायज़ काम को, तो उसके बाद ये नंबर्स जो हैं ऑटोमेटिकली बढ़ जाएंगे। अब फजल रहमान तीसरा ऑप्शन है जिस पर इस वक्त काम जो है वो किया जा रहा है, लेकिन अभी तक फजल रहमान और उनकी जमात की तरफ से जितनी भी स्टेटमेंट जारी हुई, उन्होंने हुकूमत को साफ इनकार किया। व्यूअर्स, पहली चीज़ जो तरमीम के लिए ज़रूरी है, नंबर्स गेम इस वक्त पार्लियामेंट, इस वक्त कौमी असम्बली और सेनेट के अंदर क्या है, ये मैं आपके सामने रख देता हूँ ताकि इस पहले ऑप्शन को आपको समझने में आसानी हो जाए कि नंबर्स गेम के अंदर हुकूमत कितनी दूर है और उन्हें नंबर्स हासिल करने के लिए क्या क्या जतन करने पड़ रहे हैं। पहली चीज़, तरमीम के लिए ज़रूरी नंबर्स हुकूमत के पास कितने हैं इस वक्त? जी, हुकूमती इत्तेहाद के पास 214 लोग हैं जी। कौमी असम्बली में 2/3 के लिए आपको 224 नंबर्स दरकार होंगे। मौलाना साथ ना भी दें तो हो सकता है कि इलेक्शन कमीशन स्पीकर के खत पर अमल दरामद करते हुए 23 नशिस्तों का फैसला कर दे। और अगर आपको याद हो, मैंने ये बात पहले भी कही थी, जब ये मखसूस नशिस्तों का केस पाकिस्तान की टेलीविजन स्क्रीन के ऊपर लाइव दिखाया जा रहा था, तो उस वक्त ये सवाल किया गया कि जो मामला है मखसूस नशिस्तों का, अगर आप लोगों को जो इस वक्त दावेदार बने हुए हैं कि ये हक हमारा है और इससे पहले तहरीक इंसाफ को अगर माइनस कर दिया जाए, तो ये ज़रूर बताएं कि ये हक आपका किस तरह से है। आपको जो प्रपोर्शन है असम्बली की, उसके तनासब से नशिस्तें मिल गई, लेकिन अगर ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नहीं भी दी जाएं तो इसके ऊपर आपका हक नहीं बनता। आज ये 23 नशिस्तें दीगर जमातों को दी जाती हैं, तो ये सवाल ज़रूर होगा कि ये बाकी जमातों का इसके ऊपर हक कैसे है। अगर आपने एक नशिस्त पार्लियामेंट में आपकी है कौमी असम्बली में, तो ये तो नहीं हो सकता ना कि मखसूस नशिस्तें आपको इससे ज़्यादा दे दी जाएं। तो ये भी एक सवाल है सुप्रीम कोर्ट के जजेस के सामने, जिसका जवाब 8 जजेस ने तो दे दिया, लेकिन बाकी जजेस जो हैं वो मानने को तैयार नहीं हैं। सेनेट में तरामीम के लिए जी आपको 64 नंबर चाहिए। इस वक्त हुकूमती इत्तेहाद के पास 59 सेनेटर्स हैं। अब बाकी लोगों को साथ मिलाने के लिए आर्टिकल 63A फैसले का इंतजार करना होगा, यानी 4 सेनेटर्स की आपको ज़रूरत है। और अगर आपके फजल रहमान साहब मान गए तो फिर आपको 2 मजीद नंबर्स चाहिए होंगे। तो 63
ए नज़रसानी दरखास्त 30 सितंबर को लग रही है। अगर उसी दिन या एक दो समातों में इसका फैसला आ गया तो यकीनन ये नंबर जो है वो सिक्योर कर लिए जाएंगे। व्यूअर्स, जो वाइब्स हैं, जो स्टेटमेंट्स हैं, जो काजी साहब का ट्रैक रिकॉर्ड है, जो उनकी सहूलतकारी है, वो हमें बताती क्या है कि काजी साहब इस फैसले को रिवर्स करेंगे जो जस्टिस मुनीब अख्तर की सरबराही में बेंच बना और उन्हें फैसला दिया, यानी पाकिस्तान के अंदर फ्लोर क्रॉसिंग जो है वो जायज़ करार दे दी जाएगी। और वो ये कहते हैं कि यही जमहूरियत का असल हुस्न है। अगर तरमीम आई तो आईनी अदालत के सामने चैलेंज होंगी, लेकिन उस वक्त तक बहुत देर हो जाएगी, क्योंकि एक नई अदालत का क़याम और फिर उस अदालत के अंदर इनकी अपनी मर्जी के जजेस होंगे, इनकी अपनी मर्जी का चीफ जस्टिस होगा और अपनी मर्जी की स्ट्रेंथ से ही अपनी मर्जी का फैसला लेंगे। तो ये ऐसी अदालत जिसके वजूद के ऊपर सब इस वक्त सरापा एहतजाज हैं और लोगों के तहफ़्फ़ुज़ात हैं, ये कैसे मुमकिन है कि वो अपने ही खिलाफ फैसला जो है वो दे या अपने ही खिलाफ किसी दरख्वास्त को समाअत के लिए मुकर्रर करे। तो व्यूअर्स, उस वक्त तक बहुत देर हो चुकी होगी और ये एक अलग रास्ता हुकूमत के पास जो है मौजूद है। और अगर सुप्रीम कोर्ट में ये चैलेंज हुई तब भी काजी साहब जो हैं अपनी मर्जी से बेंच बनाएंगे, क्योंकि ऑर्डिनेंस के बाद सारे के सारे इख्तियारात इस वक्त काजी साहब के पास हैं। जस्टिस मुनीब अख्तर चले गए, जस्टिस मंसूर ने बैठने से इनकार कर दिया, तो यकीनन काजी साहब कहेंगे कि अगर कोई अवेलेबल नहीं है तो ठीक है, कोई बात नहीं। ऑर्डिनेंस और इंसाफ ये तकाजा करता है कि हमें आइन और कानून के मुताबिक फैसले करने, और रुकावट अगर कोई बनेगा तो हम उस रुकावट को अपने हाथों से हटा देंगे। और काजी साहब इन तमाम लोगों को, ऑब्वियसली जो इस वक्त इस कमेटी का हिस्सा नहीं है, वो नहीं बैठेंगे। व्यूअर्स, राना सनाउल्लाह साहब ने इस हवाले से गुफ्तगू भी की है, ये भी मैं आपके सामने रख देता हूँ और फिर हम आगे जो इस वक्त खान साहब और उनकी पार्टी का प्लान है ये भी मैं आपको बताऊंगा कि 2 जलसे और एहतजाज और इसके अंदर पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट जो है वो क्या सोच रही है, बहुत ही इंपॉर्टेंट नुकता है। राना साहब ये कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट की नई अदालत बनी तो ऑब्वियसली 3 जजेस जो इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में है आईनी अदालत के, उनमें से किसी एक को सुप्रीम कोर्ट का जज जो है वो मुकर्रर किया जाएगा, यानी चीफ जस्टिस लगा दिया जाएगा। पीटीआई को जस्टिस काजी फैज ईसा पर एतराज है, अगर जस्टिस मंसूर शाह को आईनी अदालत में ले जाएं तो क्या पीटीआई राजी हो जाएगी, ये भी उन्होंने बात की। आईनी तरमीम में हाई कोर्ट जजेस की तकर्रियों समेत तमाम पहलू ज़ेरे गौर हैं। कहा जा रहा है कि 4 महीने बाद आईनी तरमीम कर लें, बताया जाए कि 4 महीने में क्या आप करना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि आईनी अदालतें हर कीमत पर बनेंगी, सुप्रीम कोर्ट में जज इंसाफ कर सकते हैं तो आईनी अदालत में क्यों नहीं कर सकते। सर, आईनी अदालत का मसला नहीं है, लेकिन आईनी अदालत जब आप अपने मकासद के लिए बनाएं और वहां पर ऐसे जजेस को लाकर बैठा दिया जाए जिससे पूरे का पूरा निज़ाम हिल जाए, तो इसके ऊपर लोग जो हैं वो तनकीद कर रहे हैं और आपके फैसलों के ऊपर जो तनकीद का इस वक्त बाइस बन रहे हैं, ये इसके अंदर बुनियादी सवाल ये छुपा हुआ है। और व्यूअर्स, आपको ये भी खबर दें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से 5 अक्टूबर को लाहौर में मीनार पाकिस्तान पर जलसे का बाकायदा तौर पर ऐलान किया गया। और 5 अक्टूबर को क्योंकि खान साहब की सालगिरह है और इजहार यकजहती के लिए मीनार पाकिस्तान का इंतखाब किया गया और इमरान खान से मोहब्बत और यकजहती के लिए इस दिन का बाकायदा तौर पर जो है इसकी सिलेक्शन की गई है। व्यूअर्स, दूसरी तरफ 28 सितंबर का जलसा और इसे रावलपिंडी में करने का बाकायदा खान साहब की तरफ से ऐलान किया गया और एनओसीज हासिल करने के लिए दोनों मकामात पर दरखास्तें दे दी गई हैं। और व्यूअर्स, 8 सितंबर से पहले आजम सवादी साहब अडयाला जेल जाते हैं, तो ये सवाल ज़रूर पाकिस्तान की अवाम के जहन में आया और अलीमा खान ने इसकी निशानदही भी की कि ऐसा क्या हो गया कि आजम सवादी जैसे बंदे को आपने सुबह सुबह अडयाला जेल के दरवाजे पर भेज दिया, खान साहब से मुलाकात भी हो गई, तो ये किसकी इजाज़त से हो रहा था। फिर बाद में पता चला कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने रब्ता किया अली मीन गंडापुर से, अली मीन गंडापुर ने आजम सवादी का नाम दिया और खान साहब के पास पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट पहुंच जाती है पैगाम लेकर, सवाल लेकर कि आप इस जलसे को मुलतवी करें और बदले में हम आपको 8 सितंबर का एनओसी जारी कर देते हैं। यानी हुकूमत दूर दूर तक कहीं नहीं थी, उन्हें मालूम भी नहीं था। जो तमाम बीरबल और तर्जुमान हुकूमत के टेलीविजन चैनल्स पर बैठे हुए थे वो मुसलसल ये कह रहे थे कि हमने इजाज़त नहीं दी, इजाज़त कहीं और से आई और किसी को कुछ मालूम नहीं था। यानी पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने इजाज़त दी और लेकिन हुकूमत मानने को ये तैयार नहीं थी। तो ये एक पैगाम और एक सवाल हुकूमत के हलकों में और एक खदशा ज़रूर जागा कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट राब्तों में आ गई है खान साहब से और ये राब्ते बहाल हो रहे हैं। और इससे पहले भी व्यूअर्स, माजी में जब जब पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट अली मीन गंडापुर से बात करती है, उन्हें
ہیڈ کوارٹر میں بلاتی ہے پشاور میں، تب بھی لوگوں میں خدشہ ضرور جاگا کہ کہیں راستے نہ کھل جائیں. تو وہ جب بھی یہ خدشہ جھاگتا ہے نا، یہ 9 مئی کا بیانیہ تیز کر دیتے ہیں اور عمران خان پر تنقید شروع ہو جاتی ہے. تو آج جب آئینی پیکج آ رہا ہے، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور حکومتی ذرائع یہ کنفرم کرتے ہیں کہ تحریک انصاف کے دونوں جلسوں کی اجازت کے پیچھے حکومت کی ہاں نہیں تھی بلکہ نہ تھی. یہ ہاں انہیں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے ملی، اور نو آبجیکشن سرٹیفکیٹ جو جاری کیے گئے اس میں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا کردار تھا. اور حکومت نے بہت کوشش کی کہ کسی طرح سے یہ اجازت نہ ملے، لیکن مجبوراً چونکہ حکم آیا اور اس حکم پر آپ کو جو ہے وہ سرخم کرنا تھا اور اجازت دے دی گئی. یہ الگ بات ہے کہ دونوں جلسوں میں جو کچھ حکومت کر سکتی تھی رکاوٹیں کھڑی کی گئی، پولیس کو استعمال کیا گیا، اور اس کے ساتھ ساتھ گرفتاریوں اور پھر مقدمات کا جو سلسلہ شروع ہو گیا، یہ حکومت نے سب کچھ کیا. اس کی ایک بنیادی وجہ کیا ہے؟ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کیوں جیل کے دروازے کھولتی ہے اور کیوں این او سی دیتی ہے؟ تو وہ آئینی پیکج میں ترامیم والا معاملہ ہے، جس میں ہم نے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے نمائندوں کو اور ان کے ترجمانوں کو یہ کہتے ہوئے سنا، جب ان سے سوال ہوتا ہے کہ سر کیا ہوا اندر پارلیمنٹ کے اندر، اور آئینی پیکج اور ترامیم جو لائی گئی کیوں پاس نہیں کروائی گئی؟ تو فیصل واڈا کی کیا الفاظ تھے؟ انہوں نے کہا کہ آ رہے نالائق اور نااہل نکمے لوگ، آپ ان سے پوچھیں کہ ان کو تو نمبرز بھی پورے کر کے دیے لیکن ان سے پھر بھی یہ کام جو ہے نہیں ہو سکا. جو منیف فاروق ہے، انہوں نے کیا کہا تھا کہ اب ترامیم میں نئی ترامیم کی جائیں گی کیونکہ نمبرز پورے کرنے والوں نے سب کچھ کر کے دیکھ لیا، اور وہ کافی زیادہ ناراضی، ان کے الفاظ ہے نا. تو ایک پیغام گیا کہ حکومت جو ترامیم کا مسودہ انہیں دیا گیا جو کسی کے پاس نہیں تھا، کہیں سے لانا تھا، آپ کے اعظم نذیر تارڑ صاحب کے پاس بھی نہیں تھا، اور مسودہ جب آیا اور ان لوگوں نے پڑھا تو ان کی اپنی میٹنگ ہوئی اپنی اپنی پارٹی کے لیول کے اوپر، اور لوگوں نے تشویش کا اظہار کیا کہ اگر ہم نے یہ ترامیم پاس کروا لی جس میں ملٹری کورٹس والا معاملہ ہے، مسنگ پرسنز والی باتیں اور دیگر امور، تو پھر ہماری سیاست ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی اور پاکستان کی جمہوریت ہمیشہ کے لیے مرحوم ہو جائے گی. کم از کم ہم ان کی مرضی کے مطابق آئینی ترامیم نہ کریں اور اپنے وزن کو بڑھائیں. اور یہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو پیغام جو ہے وہ ملا. پھر پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے ان کو بھی پیغام دیا کہ ہمیں پتہ لگ گیا ہے کہ آپ نہیں چاہتے تھے کہ یہ ترامیم والا جو پیکج ہم لے کر آئیں، جو مسودہ آپ کے حوالے کیا گیا، اسے پاس کروایا جائے. اور اگر پاکستان مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے قبیلے سے تعلق رکھنے والے صحافیوں کی خبروں کو سچ تصور کر لیا جائے جس میں وہ یہ کلیم کرتے ہیں کہ باؤجی اور پیپلز پارٹی نہیں چاہتی تھی کہ ان ترامیم کو پاس کروایا جائے اور وہ اپنی مرضی کی ترامیم لانا چاہتے ہیں، تو ویورز تیسری دفعہ تحریک انصاف کو جلسے کی اجازت دے کر پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اس دباؤ کو بڑھائے گی، اور ایک خوف ہوگا حکومت کے سامنے کہ اگر تم نہیں صحیح تو ہم کسی اور سے بھی بات کر سکتے ہیں، اور وہ راستے جو ہم نے ہمیشہ کے لیے بند کر دیے جیسا ہم نے تمہیں بتایا، یہ راستے دوبارہ سے کھل بھی سکتے ہیں، کیونکہ خان صاحب تو خود کہتے ہیں کہ ہم پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے بات کریں گے. اور یہی وہ خوف ہے کہ اگر اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان تحریک انصاف سے گفتگو کا سلسلہ شروع ہو گیا اور مذاکرات کی میز پر سب لوگ بیٹھ گئے، تو پھر یہ حکومت اور ان کے اتحادی ہمیشہ کے لیے یتیم ہو جائیں گے. تو ویورز یہ وہ خوف ہے. یاد رکھیے گا، پاکستان کے اندر جلسے تحریک انصاف کرے اور حکومت اجازت دے دے، یہ کبھی نہیں ہوگا، چونکہ اجازت جب بھی ملنی ہے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے ملنی ہے. یہ جنگ پاکستان کی حکومت شہباز شریف، نواز شریف اور عمران خان کی نہیں ہے، یا پیپلز پارٹی سے ان کی جنگ نہیں ہے، بلکہ یہ جنگ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کے درمیان ہے. اختلافات تحریک انصاف اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان ہے، اور مین سٹیک ہولڈرز یہی ہیں، باقی تو سب ایک چھان برا ہے. اس حکومت کو آپ جدھر کہیں گے وہ لگ جائے گی، لیکن حکومت obviously ایک خوف ضرور ہے کہ کسی طرح ان راستوں کو ہمیشہ کے لیے بند کیا جائے، اور آئینی پیکج یعنی جس میں ہماری اپنی مرضی شامل ہو اور ہمارے حقوق متاثر نہ ہو اور ہم اپنے ہاتھ کاٹ کر پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے حوالے نہ کریں، ہم ایسی ترامیم جو ہے وہ لے کر آئیں گے. اسی لیے سارے کا سارا جو ہے زور لگ رہا ہے. تو ویورز یاد رکھیے گا، 5 اکتوبر لاہور کا جلسہ اور پھر پنڈی کا جلسہ، اگر اس کے NOCs جاری کر دیے جاتے ہیں تو پھر گیم بڑی کلیئر ہے کہ جب تک آئینی پیکج پارلیمنٹ سے پاس نہیں ہو جاتا، حکومت کے اوپر پریشر اسی طرح ڈلتا رہے گا. کیونکہ فیصل واڈا یہ کہتے ہیں کہ ان نکموں اور نااہلوں سے یہ بھی نہیں ہوا، کہیں نہ کہیں جو حکومت ہے اور ان کے اتحادی گیم کر رہے تھے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے، اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو باقاعدہ طور پہ بریف کر دیا گیا ہے. تو پریشر بڑھانے کے لیے ان دونوں جلسوں کی اجازت دی جا سکتی ہے، تاکہ حکومت کو بھی خطرہ ہونا
کہ اگر ہم نہیں صحیح کوئی اور صحیح، اور یہ نہ ہو کہ راستے دوبارہ جو ہیں وہ کھل جائیں۔ ویورز، اس NOC کے اندر جو کہا گیا ہے، ایک تو 5 اکتوبر کو عمران خان کی سالگرہ ہے، اظہار یکجہتی کے لیے جلسہ کرنے کی اجازت دی جائے۔ ڈپٹی کمشنر لاہور کو درخواست دے دی گئی ہے اور شام 5 بجے سے رات 10 بجے تک جلسہ کرنا ہم چاہتے ہیں۔ NOC جاری کیا جائے، جلسے کے شرکاء کا قواعد و ضوابط مکمل اس پر عمل کرنے کی یقین دہانی کروائی گئی۔ اور پھر ایک ایگزامپل بھی اس میں انہوں نے لکھی ہے کہ فضل الرحمان اور طاہر القادری صاحب اگر مینار پاکستان پر جلسہ کر سکتے ہیں تو پھر ہمیں کیوں اجازت نہیں دی جاتی؟ سر، اس کا جواب بھی آپ کے پاس ہے، چونکہ آپ پاکستان کی مقبول ترین جماعت ہیں، آپ کی ٹکر طاقتور لوگوں سے ہے۔ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ جب چاہے گی آپ جلسہ کریں گے، اور جب چاہیں گے آپ جو ہے جلسہ نہیں کریں گے۔ اب اس دوسری طرف حکومت کیا کر رہی ہے؟ انتقامی کارروائیاں۔ اگر آپ غور کریں نا، جو بہت ہی انٹرسٹنگ فیکٹ ہے کہ مالکوں نے اجازت دے دی کہ جاؤ جلسہ کرو، جو ان کے مالک تھے، اور جو غلام تھے انہیں غصہ تھا کہ یار ہمارے مالکان نے ہماری مرضی کے خلاف انہیں اجازت دی تو دی کیوں؟ اب آپ کچھ کر بھی نہیں سکتے نا مالکوں کے آگے، آپ کو سر خم ہی کرنا ہے۔ آپ ان کی لائی ہوئی حکومت کا حصہ ہیں، آپ کو انہوں نے بٹھایا، آپ فارم 47 والے ہیں، اور سب کو پتہ ہے کہ یہ حکومت کیسے بنی۔ تو آپ کیا کریں گے؟ آپ یہی کریں گے نا کہ ٹھیک ہے سر، جو حکم آپ کا، اور پھر آپ جو وقت دیا گیا آپ موقع پر پہنچ جاتے ہیں، آپ لاؤڈ سپیکر بند کر دیتے ہیں، آپ لائٹس بند۔ اب کبھی ایسا نہیں ہوا، دنیا کی جمہوریت میں کبھی ایسا نہیں ہوا جو آج پاکستان کے اندر ہو رہا ہے۔ آپ نے 8 ستمبر میں بھی یہی کیا، اور آپ نے یہاں پر بھی یہی کیا، دونوں طرف۔ وہاں پہ تو آپ خیر کاروائیاں کر رہے تھے نا، یہاں پر بھی آپ نے پرچے کا اندراج کیا، یعنی حکومت کسی طرح بھی اس جلسے سے خوش نہیں تھی، اور جو اجازت دی گئی اور جو بیانیہ ہے، چونکہ انہیں معلوم تھا کہ عمران خان کال دے گا تو لوگ نکلیں گے۔ ہمیں تو لوگوں کو پیسے دے کر بلانا پڑتا ہے، قیمے والے نان ہیں، بریانیاں چلتی ہیں، سب کچھ ہوتا ہے، لیکن عمران خان کی کال کے اوپر لوگ نکلتے ہیں۔ میں پچھلے 5-6 دن سے مسلسل یہ بات کر رہا ہوں کہ یہ ریفرینڈم ہے پاکستان کی حکومت کے خلاف، پاکستان کے 4 امپائرز کے خلاف، اور عوام تنگ آ گئی۔ عوام پیدل چل کر اس لاہور کے آخری کونے میں جاتی ہے جہاں پر دن میں بھی کوئی نہیں جاتا۔ لوگ اپنے بچوں کو لے کر گئے، کیوں؟ کہ ایک پیغام جائے کہ جب عمران خان کال دے گا تو ہم اس کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ تو آپ کیوں نہیں توڑ سکے؟ ان لوگوں کو یہ معلوم ہے، اس لیے میدان میں آپ کا مقابلہ نہیں کر سکتے، اور اسی لیے آپ کیا کریں گے؟ آپ پھر لاؤڈ سپیکر بند کریں گے یا پھر لائٹیں بند کریں گے۔ اور حکومت اس وقت بکھلاہٹ کا شکار ضرور ہے، اور ان کے اوپر یہ پریشر بھی ہے، تمام کوششیں کی جا رہی ہیں کہ آئینی پیکج لایا جائے۔ اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ حکومت وقت سے ان کی کارکردگی آئینی پیکج کے معاملے پر ترامیم کو منظور کروانے کے حوالے سے جو رہی، اس پر کافی زیادہ ناراض نظر آتے ہیں، اور اگلے 2 ہفتے بڑے امپورٹنٹ ہوں گے۔ 30 ستمبر کو اس چیز کا فیصلہ ہو جائے گا کہ 63A کے اوپر سپریم کورٹ آف پاکستان کیا فیصلہ دیتی ہے، اور اگر اسے اڑا دیا گیا جسٹس منیب اختر کے فیصلے کو اور فلور کراسنگ کو جائز قرار دے دیا گیا، تو پھر پاکستان کے اندر جو سیاسی منظرنامہ ہے یہ یکسر تبدیل ہو جائے گا، اور پھر ہمیں ایک ڈیفرنٹ یعنی فسطائیت کو ایک لیگل کور پاکستان کے اندر مل جائے گا۔ آج ایک اور بھی کام ہوا، بلاول زرداری صاحب آئینی پیکج اور اس کے حوالے سے وکلا کے اندر جا رہے ہیں، ان سے گفتگو کر رہے ہیں، اور پھر ایک اور بھی کام یہ ہو رہا ہے، پاکستان کی حکومتیں چاہے وہ اتحادی ہوں یا شہباز شریف صاحب کی حکومت ہو یا کوئی اور، پیسہ سر خرچ کیا جا رہا ہے۔ کیا ہو رہا ہے کہ جو بارز ہیں ان کو ویلفیئر کے نام پہ، ڈیولپمنٹ فنڈز کے نام کے اوپر پیسہ دیا جا رہا ہے، اور تجوریوں کے منہ کھول دیے گئے ہیں، کیونکہ خطرہ یہ ہے کہ آئینی پیکج سے پہلے اگر کوئی تحریک چل گئی جسٹس منصور کے حق میں یا کسی اور کے حق میں، تو پھر ہم کیا کریں گے؟ حامد خان صاحب نے تو اعلان کیا، لیکن بارز اس وقت پاکستان کی تمام جو ہیں وہ ڈیوائیڈ آپ کو نظر آتی ہیں۔ جب پیسہ چلتا ہے نا تو پھر پیسہ ہی چلتا ہے سر، اس کے آگے کچھ نہیں چلتا۔ اور بلاول زرداری صاحب بھی اسی سلسلے میں بارز میں جا کر خطاب کر رہے ہیں، اور وہ اپنا ایک تعلق جوڑ رہے ہیں کہ آئین کو بنانے والے ہم تھے، میری ماں شہید ہو گئی اور میرے نانا پھانسی پر لٹک گئے، تو یہ سب کچھ ہم نے آئین کے لیے کیا۔ وہ ایک دلیل دیتے ہیں کہ آئینی پیکج آج پاکستان کی کیوں ضرورت ہے، اور ایک ریلیونس اپنی کریٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اچھا، اب ان کا کنٹریبیوشن آئین کے اندر ہوگا یا نہیں ہوگا، لیکن ایک کنٹریبیوشن ان کا ہمیشہ پاکستان کے اندر رہے گا سیاسی منظرنامے پر، کہ ان کی گفتگو پر میمز بڑے بنتے ہیں، ان کی کام پہ ٹانگ جائیں، سلپ آف ٹنگ آپ اسے کہیں، لیکن یہ ان کی کنٹریبیوشن ہے۔ کوئی اس سے زیادہ سنجیدہ کنٹریبیوشن پاکستان کی سیاست کے اندر ان کی نہیں ہے۔ یا پھر آج انہوں نے جس طرح کہا، ایک جملہ بلاول انگریزی کے محاورے کو اردو میں تبدیل کرنے کی کوشش کی تو گڑ بڑا گئے، جس پر لوگ اور خود بلاول بھی ہنس پڑے، اور وہ کیا کہتے ہیں کہ جناب اب تو اس کے اوپر میمز بنیں گے۔ وہ جملہ کیا تھا؟ give them an inch and they will take
a mile. وہ کہنا یہ چاہ رہے تھے کہ اگر آپ کسی کو انگلی پکڑائیں تو وہ بازو پکڑنے کی کوشش کرتا ہے. اس کا صحیح ترجمہ یہ تھا، لیکن انہوں نے کہا کہ اگر آپ کسی کو اتنا دیں تو پھر وہ میں بات نہیں کر سکتا، لیکن اس کے اوپر میمز بنے. تو یہ کنٹریبیوشن ہے جی، یہی اس نوجوان کی کنٹریبیوشن ہے سیریس گفتگو یا پھر آئین کے اوپر. بلاول کا مسئلہ پتہ کیا ہے؟ وہ آج بھی اپنے انکلز کی سیاست سے باہر نہیں آتا، کیونکہ اس کی پرورش ہوئی ہے پاکستان پیپلز پارٹی اور زرداری صاحب اور پھر باقی لوگ جو پہلے سے زیادہ کرپٹ ہیں. انہوں نے کیا بلاول کی پرورش کرنی تھی؟ جب تک بلاول ہو یا مریم نواز ہو، جب تک یہ عوام کی سیاست نہیں کریں گے نا، ان کا کبھی بھی سیاسی قد کاٹھ نہیں بن پائے گا. آپ اسی طرح ساری عمر جوڑ توڑ میں لگے رہیں گے. اسمبلی میں نمبرز چاہیے، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو کہو، وہ کہیں گے بیٹھ جاؤ، آپ بیٹھ جائیں گے. وہ کہیں گے کہ جمہورہ کھڑے ہو جاؤ، یہ کھڑے ہو جائیں گے. تو یہ سیاست ہے سر آپ کی. آپ کو پاپولر سیاست کرنے کے لیے اپنے کریئر کے آغاز میں اگر آپ عوامی سیاست نہیں اور اسٹیبلشمنٹ کی سیاست کریں گے تو سر یہ تو شروع بھی نہیں ہوئی اور ختم بھی ہو گئی. تو آپ بہت پیچھے چلے گئے ہیں. آج آپ جمہوریت کا حسن کی بات کرتے ہیں، تو جمہوریت کا حسن یہ نہیں ہے کہ آپ جائیں اور جا کر کنٹریبیوشن، آئینی کنٹریبیوشنز کے نام کے اوپر لوگوں کو میمز کا مواد دیں. آپ کو پاپولر سیاست کرنی چاہیے. یہ کوئی دلیل نہیں ہے کہ فلور کراسنگ جمہوریت کا حسن ہے. اپنے کمنٹس اس موضوع پہ بھی ضرور بھیجیے گا کہ جمہوریت کا اصل حسن کیا ہے اور کیا پاکستان کے اندر فلور کراسنگ ہونی چاہیے. اپنی رائے سے آگاہ کیجیے گا. اگلی ویڈیو میں آپ سے جلد ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.